युनफिकून, अल्लाह के रास्ते में क्या करो, खर्च कर दो। सारा ही करना पड़ा था, लेकिन यहाँ पर क्या करा, मिन तबीज़, क्योंकि इसकी तशरीह दूसरी आयत में आ गई कि यसअलूनका माज़ा युनफिकून, कि हम क्या खर्च करें, तो हुक्म आ गया कि कुलिल अफ़वा, इनसे कह दीजिए कि थोड़ा सा, आप कहते हैं ज़ायद माल, कि जो ज़रूरत से ज़ायद हो, जो अपनी ज़रूरत से क्या हो, ज़ायद हो, वो अल्लाह के रास्ते में ख़र्च करें। अब ये ज़कात के बारे में नहीं है कि ज़रूरत से ज़ायद होगा तो ज़कात देंगे, वरना नहीं, बल्कि ज़कात क्या है, नमाज की तरह फ़र्ज़ है। जैसे नमाज की अहमियत है, ऐसे ज़कात भी क्या है, अहमियत है, कि ज़कात भी इस्लाम का क्या है, रुकन है। तो इंसान जैसे नमाज का एहतमाम करता है, खुशू से पढ़ता है, वज़ू करता है सारी, ऐसे ही ज़कात के बारे में भी हुक्म है कि ज़कात में भी पूरे माल का हिसाब करें। जैसे बालिग़ हो, साहिब निसाब है, तो अपनी ज़कात की तारीख़ को याद करें, ज़कात की तारीख़ को क्या करें, याद करें। जैसे बालिग़ हो गया, अपनी औलादों को भी सिखाएं। जैसे 7 साल की उम्र में नमाज का हुक्म है, और 10 साल की उम्र में क्या है, मार के पढ़ाना है। ऐसे ज़कात का भी हुक्म है कि जब बचपन में ही से उनमें खर्च करने की आदत हो, बालिग़ हो गए तो उनकी मिल्कियत में अगर कोई माल है, उस वक़्त विरासत में आ जाता है, गिफ्ट में आ जाता है, तोहफ़ा दिया जाता है, वालिदैन दे देते हैं, या और बच्ची है तो कोई जेवर दे दिया, शादीशुदा हो गया तो माँ बाप क्या करते हैं, जेवर दे देते हैं। तो ज़कात की तारीख़ को याद करें। ये सबसे बड़ी गलती होती है कि तारीख़ याद नहीं हो। जिस दिन ज़कात की तारीख़, यानी माल मिल्कियत में है, ज़कात के अमवाल कितने हैं, 4 हैं। ज़कात के अमवाल कितने हैं, 4। नंबर 1 सोना, नंबर 2 चांदी, नंबर 3 नकदी, करेंसी। अब नकदी को मुराद हम कहें करेंसी, बस औकात वो कहते हैं नकदी, रुपया तो नहीं है, लेकिन रियाल लेके रखे हुए हैं, डॉलर लेके रखे हुए हैं, बॉन्ड्स लेके रखे हैं, शेयर्स लेके रखे हुए हैं, वो सारे क्या हैं, करेंसी के हुक्म में। जो चीज़ें करेंसी की मिल्कियत, करेंसी हो या करेंसी की सनद हो, चेक रखा हुआ है, किसी आदमी से कर्जा लेना था 2 लाख रुपए, वो कहता है मेरे पास पैसा तो नहीं है, चेक तो रखा हुआ है। अब ये भी क्या है, करेंसी है, करेंसी की सनद है ना। तो पहला क्या है, सोना, चांदी, करेंसी, और तीसरे नंबर पर है माले तिजारत। माले तिजारत हर वो माल जो बेचने के इरादे से ख़रीदा जाए, हर वो माल बेचने के इरादे से ख़रीदा जाए, और वो बेचने की नीयत भी बाकी हो, बेचने की नीयत भी क्या हो, बाकी। तो ये 4 चीज़ें हैं, बहुत ज़्यादा नहीं है, हिसाब किताब में कहते हैं उलझ जाए कैसे। 4 चीज़ों में से देख लिया जाए कि कौन सा माल कितना कितना है। तो ज़कात की तारीख़ को याद रखें कि कौन से दिन फ़र्ज़ हुई है। फिर उस वक्त फिलफौर शरीयत का हुक्म नहीं है टैक्स की तरह के, माल आ गया फ़ौरन टैक्स अदा करो, नहीं, बल्कि साल गुजरेगा पूरा। फिर साल गुजरने के बाद फिर देखेंगे कि कितना माल है, निसाब के बकदर है या नहीं है। आगे जाके इस पर हम तफसील से पढ़ेंगे निसाब क्या है ज़कात के अल्फाज में। तो यहाँ पर यह है कि मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून में एक कौल क्या है, ज़कात का है, कि जहाँ नमाज का हुक्म वहाँ क्या है, ज़कात को। बाद हज़रात ने फरमाया युक़ीमूनस्सलाह से अल्लाह ताला ने हुकूकुल्लाह को बयान कर दी। नमाज अल्लाह का हक़ है ना, तो जो जो चीज़ अल्लाह का हक़ है तो ईमान लाते हैं। सबसे पहला तो अक़ीदा है, उसके बाद हुकूकुल्लाह को बयान कर। और मिम्मा रज़क़नाहुम से इशारा कर दिया कि हुकूकुल इबाद को अदा करें, तो हुकूकुल्लाह को भी अदा करें और क्या करें, हुकूकुल इबाद को भी अदा करें। तो मुत्तकी लोग कौन हैं, जो अल्लाह के गैब पर ईमान लाते हैं, अक़ीदा दुरुस्त रखते हैं, हुकूकुल्लाह को अदा करते हैं और हुकूकुल इबाद को भी अदा करते हैं। वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक। तो मुत्तकी आप अलैहिस्सलाम के दौर में 2 तरह के मुत्तकी मुसलमान जो हुए थे लोग, वो 2 तरह के थे। एक वो लोग थे जो कुफ़ार और मुशरिकीन थे, एक वो लोग थे जो कुफ़ार और मुशरिकीन थे मक्का के। तो उनके बारे में तो ये है कि शुरू से उनका अक़ीदा भी दुरुस्त नहीं था और किसी नबी को भी नहीं मानते थे, बुतों की पूजा करते थे। अब उनके बारे में तो ये है अल्लज़ीना युमिनूना बिल ग़ैब व युक़ीमूनस्सलाह से इशारा हो गया। और दूसरे वो लोग थे जो जिनका अक़ीदा कुछ हद तक क्या थे, दुरुस्त थे, यानी यहूद नसारा जो साबिक़ अंबिया अलैहिस्सलाम को मानते थे, अपनी किताब पर अमल भी करते थे, उनके पास किताब भी मौजूद थी। जब कुरान नाज़िल हुआ मनसूख हो गई, अब उस पर अमल जायज़ ना रहा, लेकिन अपनी किताब को मानते थे, अपने दीन के पैरोकार थे। तो उनके बारे में आ गया कि वो लोग, पहले तो वो लोग गए, अब यहाँ वो लोग जो ईमान लाते हैं आप पर, जो चीज़ आप पर नाज़िल गई। आप पर क्या नाज़िल हुई, बिमा उन्ज़िला इलैका से क्या मुराद है,
جو سے پہلے نہیں، یا بما انزل الیک، بما انزل الیک یہاں سے کیا مراد ہے؟ قرآن مجید، یعنی آپ کی طرف نازل. آپ سے خطاب کس کو ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ سے خطاب یہاں الیک کا خطاب کس کے لیے ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. تو بما انزل الیک میں کیا نازل ہوئی؟ قرآن مجید. یہ سمجھ رہے نا؟ تو بما انزل کہ وہ ایمان لیتے ہیں اس کتاب پر. یہاں ہم کتاب محذوف نکال لیں گے کہ اس کتاب پر جو آپ کی طرف نازل. تو آپ پر نازل کیا ہوئی؟ قرآن کریم. تو اس پر بھی ایمان لاتے ہیں. دوسری چیز کیا ہے؟ وما انزل من قبل، اور ان کتابوں پر بھی ایمان لاتے ہیں جو ان پہ پہلے. تو وہ پہلی کتابوں پر تو ایمان لاتے تھے لیکن آپ کی کتاب پر نہیں تھے. تو آپ پر ایمان کے لیے ضروری ہے کہ آپ کی کتاب پر بھی کیا کریں؟ ایمان. آپ کی کتاب پر لانا ایمان سمجھے کہ کس پر ایمان ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ ہے کہ عقیدے کے لیے کہ آپ پر ایمان لانا ضروری ہے. کہ پہلے انبیاء علیہ السلام پر ایمان لاتے تھے وہ بھی ٹھیک ہے، اور ایمان والوں کو بھی یہی خطاب ہے کہ اجمالی طور پر اپنے دور کے اندر جو بھی کتاب اللہ نے نازل کی تھی وہ کیا تھی؟ برحق تھی. کہ اپنے دور میں وہ برحق تھی، اس کے احکام درست تھے، اللہ کی طرف سے تھی. اور اپنے دور کے اندر جتنے انبیاء علیہ السلام تھے وہ سارے کیا تھے؟ برحق تھے. اب جتنے بھی انبیاء علیہ السلام یا بعد میں بھی کوئی نبی آ جائے تو وہ پہلے انبیاء میں سے تو وہ نبی نہیں رہے گا، وہ نبی نہیں رہے گا. تو یہی ہے. تو علماء نے لکھا کہ یہاں پر اگر اللہ تعالیٰ نے دو طرف اشارہ کر دیا نا، کہ ایک تو اس دور کے اندر قرآن نازل ہوا. اس دور میں کیا ہوا؟ قرآن نازل ہوا. اس وقت آپ پر نازل ہو رہا تھا. ایمان کا جز بتلا دیا کہ جو کتاب آپ پر نازل اس پر ایمان لائیں. اور دوسرا جز کیا تھا؟ کہ جو پہلے گزر چکی ہیں ان پر ایمان لائیں. تو اس سے معلوم ہوا کہ اگر کوئی بعد میں بھی کتاب ہوتی، بعد میں کتاب ہوتی تو اس کا بھی کہا جاتا بما انزل الیک من قبلک و بما انزل الیک من بعدک. یہ بھی ہوتا نا کہ اگر ایمان کے لیے کہ اس پر بھی ایمان لائیں جو آپ سے پہلے تھی، اس پر بھی ایمان لائیں جو آپ پر نازل. آپ کے بعد بھی کوئی کتاب ہوئی تو اس پر بھی کیا کریں؟ ایمان لائیں. تو معلوم ہوتا ہے آپ کے بعد کوئی کتاب نہیں ہے. تو جو دعویٰ کرے گا کہ میرے پاس کتاب آتی ہے اور میں نبی ہوں، کیا ہوگا؟ جھوٹا ہوگا. تو اس آیت سے بھی ختم نبوت کا عقیدہ ثابت ہوتا ہے. اس آیت سے کیا ہوتا ہے؟ ختم نبوت عقیدہ ختم نبوت ثابت ہوتا ہے. ختم نبوت کا عقیدہ سمجھتے ہیں نا کہ آپ علیہ السلام کو آخری نبی ماننا، آپ کے بعد کوئی نبی. ایک تو ہے آپ علیہ السلام کو نبی ماننا، اور دوسرا کیا ہے؟ آپ کے بعد کوئی اور نبی نہیں آئے گا. نبی اور رسول میں آپ کو فرق بتایا تھا نا. رسول کس کو کہتے ہیں؟ نبی اس کو کہتے ہیں جو پہلی شریعت پر، پہلے دین پر، پہلے نبی کی تعلیمات کو آگے پہلے. اور رسول اس کو کہتے ہیں جو جس کو نئی شریعت اور نئی کتاب دی جائے. جیسے ہارون علیہ السلام کیا تھے؟ نبی تھے، رسول نہیں تھے. کہ وہ موسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات کو اور تورات کو آگے چلایا، نئی کتاب ان کو کوئی نہیں دی گئی. اور آپ علیہ السلام کیا تھے؟ رسول تھے. رسول نبی بھی ہوتا ہے، رسول بھی ہوتا ہے. جو نبی ہوتا ہے وہ رسول نہیں ہوتا. تو اس لیے کہ آپ کے بعد نہ تو کوئی نبی آئے گا نہ کوئی رسول آئے گا. یہ جو قادیانی کہتا ہے کہ میرے پاس بھی وحی آتی تھی، تو اس قرآن کی آیت سے ثابت ہے اس کے پاس کوئی وحی نہیں آتی. تو یہاں پر ثابت ہو گئے. تو علماء نے لکھا کہ اس آیت سے واضح طور پر ثابت ہو رہا ہے کہ آپ کے پاس کوئی کتاب نہیں آئے گی. جو دعویٰ کرے گا وہ جھوٹا ہوگا. تو اسی آیت سے عقیدہ ختم نبوت بھی ثابت ہوتا ہے. اور بھی قرآن کریم کی آیت 100 آیات ایسی ہیں، 100 آیات واضح طور پر ایسی ہیں کہ جن سے عقیدہ ختم نبوت ثابت ہے. یہ بھی عقائد میں سے ہے. قادیانی کیا کرتے ہیں؟ گمراہ کرتے ہیں مسلمانوں کو کہ یہ نبی ہے، یا نبی کے روپ میں ہے، یا نبی کا سایہ ہے، یا اس پر